2013 में जब पहली दफ़ा मैं इलेक्ट हुआ था, वो गुबल मेडिकल कॉलेज एक डी खान सिटी में एक छोटी सी बिल्डिंग के अंदर एक इंस्टीट्यूट था, हमारे सामने इसको हमने बनाया। डॉक्टर जो है वो एक मसीहा होता है, आपने इंसाफ भी करना है और अदल भी करना है, क्योंकि हम हमेशा इंसाफ की बात करते हैं और इंसाफ के ऊपर हमारे साथ बहुत दफ़ा धोखा होता है। अदल के बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं है। कभी भी आपने नाउमीद नहीं होना। नाउमीदी गुनाह भी है, नाउमीदी कुफर भी है और नाउमीदी फेलियर भी है। आपने मुकाबला करना है। अक्लमंद वो है जो किसी और के तजर्बे से सीख ले। अगर आपने सिर्फ एक चीज़ अपने ज़हन में रख ली कि आपने अल्लाह की मखलूक की खिदमत करनी है, तो अल्लाह ताला आपके लिए तमाम रास्ते खोलेगा। ग्रेजुएट्स, डियर स्टूडेंट्स और ऑनरेबल पेरेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं तमाम ग्रेजुएट्स को और उनके पेरेंट्स को और साथ साथ उनके जो असातिज़ा हैं उनका शुक्रिया भी अदा करता हूँ और मुबारकबाद पेश करता हूँ कि आज आप ज़िंदगी के एक उस मरहले में जा रहे हैं कि जिसमें इंशाल्लाह भी आपने प्रैक्टिकली जाके जो आपने पढ़ा, जो आपने सीखा, अमली तौर पे आपने उसके बाद अपनी एक खिदमत का सफ़र, क्योंकि जो आपका जो प्रोफेशन है हेल्थ का, ये लोगों की खिदमत से वाबस्ता है। और मेरी ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको तौफीक दे कि आप इस अपनी खिदमत के इस जज्बे में ऐसे इक़दाम करें कि अपने असातिज़ा के लिए भी और अपने वालिदैन के लिए भी, इस जहान में अपनी कौम के लिए, उनके लिए फ़ख्र का बायस बने और उस जहान अपनी मग़फ़रत के लिए भी एक ज़रिया बने अपने लिए अवाम की खिदमत करने का। चूँकि आपको मालूम है कि डॉक्टर जो है वो एक मसीहा होता है किसी भी ऐसे शख्स के लिए कि वो किसी भी बीमारी से दो चार हो जाए, और एक बड़ी उम्मीद के साथ जो है वो आपकी तरफ देखते हैं और आप उनकी एक उम्मीद भी होते हैं और आप उम्मीद के साथ साथ उनको शफा देने के लिए इस दुनिया में जो है वो एक बहुत बड़ा ज़रिया है। और ये बड़ा डिपेंड करता है आपके इखलाक के ऊपर कि आप उनके साथ किस तरीके से आप उनको हैंडल करते हैं और किस तरीके से फिर आप उनका इलाज करते हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक ऐसी आपका प्रोफेशन है कि इससे बड़ा प्रोफेशन सिर्फ एक ही है और वो है कि असातिज़ा का, कि जो बेसिकली तालीम देते हैं, जो आपको भी तालीम जिन्होंने दी है। उसके बाद आप आते हैं, क्योंकि आपका जो वाबस्तगी है वो इंसानी ज़िंदगी के साथ है। तो मैं आपसे सिर्फ यही रिक्वेस्ट करूँगा कि आप लोग अपने इस जो अगले मरहले में जा रहे हैं तो उसमें कुछ चीज़ों का ख्याल करें। और उनमें पहली चीज़ जो है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि आपने इंसाफ भी करना है और अदल भी करना है, क्योंकि हम हमेशा इंसाफ की बात करते हैं और इंसाफ के ऊपर हमारे साथ बहुत दफ़ा धोखा होता है। अदल एक ऐसी चीज़ है कि जो इंसाफ के साथ बताई गई है कि अदल और इंसाफ। अदल के बारे में हमने कभी सोचा ही नहीं है। अभी आपकी फील्ड के बारे में मैं आपको बताऊं कि अगर आप प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं और आपने एक फ़ीस रखी हुई है तो आप हर एक से बराबर फ़ीस लेते हैं, ये इंसाफ हो गया। अब अदल क्या है? अदल ये है कि एक इंसान गरीब है और एक इंसान अमीर है। अगर गरीब से जो आप पैसे लेते हैं, अगर आप उसको पैसे छोड़ दें कुछ, तो समझ लें कि आप उसके बच्चों की एक नवाला जो है वो ज़्यादा दे रहे हैं। आप लोग कोई छोटी सी उस घराने की जिसमें गुर्बत है उसकी एक ख्वाहिश के लिए वो पैसा उसको आप छोड़ रहे हैं, और अमीर के लिए तो क्या है, जेब का एक नोट है जो उसने आपको दे देना है। तो ये अदल है। आपने सिर्फ इंसाफ के ऊपर नहीं रहना, आपने अदल को साथ रखना है, क्योंकि अदल इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अदल करने से आप बाइफरकेट करके जो दुनिया के अंदर जो भी हालात हैं किसी भी इंसान के, उसके मुताबिक आप बेहतर फैसला कर सकते हैं और अपने लिए एक बेहतर आखिरत जो है पैदा कर सकते हैं। और दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि चूँकि आप अभी एक प्रोफेशनल लाइफ के अंदर एंटर हो रहे हैं, इसमें आपको काफ़ी मुश्किलात भी आ सकती हैं। मुकाबला होता है प्रोफेशनल फील्ड के अंदर, एक बहुत ज़्यादा कंपटीशन होता है और उसके अंदर फिर सर्वाइव करना, मुकाबला करना, प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर अपने आप को मनवाना, ये एक बहुत ही टफ काम है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि वो कहते हैं कि वो दो अशख़ास थे, तो दोनों को जो है ना वो अल्लाह ताला ने डिक्लेयर किया कि आप जो है ना अमाल ऐसे हैं कि इनको दोज़ख में फेंक दो। तो उसमें से वो एक जो है ना भागा हुआ दोज़ख की तरफ दौड़ा इस तरह, और दूसरा जो है ना वो हर कदम के बाद मुड़ के देख रहा था, वो फिर अगले कदम पे फिर मुड़ के देख रहा था। तो जो भाग के जा रहा था तो
تو اس میں وہ جو بھاگا ہوا جا رہا تھا تو وہ اس کو روکا کہ اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ اس طرح بھاگ کے کیوں جا رہا ہے تو اس نے کہا یا اللہ ساری عمر آپ کا حکم نہیں مانا، آج آپ نے حکم دیا ہے تو میں نے کہا اس کو من وان تیزی میں جو ہے نا اس پہ عمل درآمد کر دے۔ تو اس نے کہا چلو واپس آنے دو، اس نے میرا حکم مان لیا تو معاف کرو، جنت بھیج دو اس کو۔ دوسرے نے سوال کیا کہ تم یہ ہر قدم پہ مڑ مڑ کے کیوں دیکھ رہے ہو، پھر مڑتے ہو، پھر دیکھتے ہو، پھر ایک قدم لیتے ہو، پھر مڑتے ہو۔ تو اس نے کہا کہ امید کر رہا ہوں کہ خالق اور مالک جو ہے شاید وہ مجھے معاف کر دے، اور اس امید کے تحت ہر قدم پہ مڑ رہا ہوں۔ تو اس کو بھی معاف کر دیا اور کہا جنت میں بھیج دو، تو میں اس کی امید کو توڑ نہیں سکتا۔ تو بات یہ ہے کہ کبھی بھی آپ نے نا امید نہیں ہونا۔ نا امیدی گناہ بھی ہے، نا امیدی کفر بھی ہے، اور نا امیدی فیلئر بھی ہے۔ آپ نے مقابلہ کرنا ہے، اور آپ نے اس ایمان کے ساتھ مقابلہ کرنا ہے کہ جو بھی آپ کے ساتھ ہو رہا ہے وہ آپ کی بہتری کے لیے ہو رہا ہے۔ اگر آپ اس امید کے ساتھ، اس جذبے کے ساتھ، آپ اس ایمان کے ساتھ کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ جو بھی فیصلہ آپ کے لیے کر رہا ہے وہ یہ ایمان ہوگا آپ کی بہتری کے لیے کر رہا ہے، تو آپ آگے ہی بڑھتے رہیں گے، آگے ہی بڑھتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقام تک پہنچائے گا جو مقام آپ کی نیت کے مطابق، آپ کے عمل کے مطابق اس نے آپ کے لیے اس کا تعین کیا ہے۔ تو میری آپ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ایک تو اپنے والدین کی خدمت کریں، کیونکہ آپ کے اندازہ نہیں ہے اس بات کا کہ والدین اپنی کتنی خواہشات کو چھوڑ کر آپ کی خواہشات کے لیے کتنی قربانی دیتے ہیں۔ اپنا وہ ٹائم آپ کو اس وقت پتہ چلے گا کہ جب آپ والدین بنیں گے، کہ جب آپ چھوٹے ہوتے ہیں اور آپ بول بھی نہیں پاتے اور آپ رات کو روتے ہیں، تو والدین یہ سوچ کر کہ پتہ نہیں کیا ہوا ہے اس کو، اور یہ پتہ بھی نہیں ہوتا کہ کوئی تکلیف کی وجہ سے رو رہا ہے یا کسی وجہ سے رو رہا ہے، اور وہ راتوں کو جاگتے ہیں آپ کے لیے، تو صرف اس جاگنے کا بھی آپ قرض نہیں اتار سکتے۔ وہ جو ایک درد ان کے دل میں ہوتا ہے اور ایک ان کے اندر آپ کے لیے ایک محبت ہوتی ہے، وہ آپ کبھی بھی نہیں اتار سکتے۔ تو جتنی بھی اللہ تعالیٰ آپ کو موقع دیتا ہے کہ آپ کے والدین اللہ کرے سب کے حیات رہیں، جن کے فوت ہو گئے اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے، جتنا بھی آپ کو یہ موقع مل رہا ہے اپنے والدین کی خدمت کرنے کا، آپ اتنی خدمت کریں کیونکہ بعد میں شاید آپ کو جب اندازہ ہوگا اس چیز کا کہ آپ نے ان کی وہ خدمت نہیں کی جب وہ دنیا میں نہ ہو، یا آپ کو جب اندازہ ہوگا کہ کتنی قربانی دی ان کو آپ کے لیے، تو شاید اس وقت وہ آپ کے ساتھ نہ ہو۔ تو بہتر ہے، وہ کہتے ہیں کہ عقل مند وہ ہے جو کسی اور کے تجربے سے سیکھ لے، اور بیوقوف وہ ہے جو اپنے سے بھی نہ سیکھے۔ تو اس لیے اوروں کے تجربے سے سیکھ کر اپنی زندگی کے اندر اس مقصد کے لیے جس کے لیے آپ نے پروفیشن کو چنا، اس مقصد کے لیے جس کی لیے آپ کے والدین نے آپ اتنی انویسٹمنٹ کی، آپ کے اساتذہ نے آپ پہ انویسٹمنٹ کی، آپ کی گورنمنٹ نے آپ پہ انویسٹمنٹ کی، اس سب مقصد کو لے کے آپ نے چلنا ہے۔ اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اگر آپ نے صرف ایک چیز اپنے ذہن میں رکھ لی کہ آپ نے اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنی ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے تمام راستے کھولے گا، اللہ تعالیٰ کامیابی کے تمام دروازے آپ کے لیے کھولے گا، اور اس جہان بھی آپ کو انشاءاللہ سرخرو کرے گا، اور اس جہان بھی آپ کو انشاءاللہ نجات ملے گی، اور آپ کو بڑے درجات ملیں گے اس چیز سے۔ میں آخر میں گوبل میڈیکل کالج کے حوالے سے یہی کہوں گا کہ 2013 میں جب پہلی دفعہ میں الیکٹ ہوا تھا تو گوبل میڈیکل کالج ایک وہاں پر ڈی خان سٹی میں ایک چھوٹی سی بلڈنگ کے اندر ایک انسٹیٹیوٹ تھا، اور پھر اس کے بعد یہ ماشاءاللہ ہمارے سامنے اس کو ہم نے بنایا۔ ایک کلیکٹیو ایفرٹ کے ذریعے جو ہے ایک چیز، ایک ادارہ کھڑا ہوتا ہے، اور پھر ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے وہ ادارہ جو ہے وہ ایک عظیم ادارہ بھی بنتا ہے۔ تو ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے یہ آج کھڑا ہوا۔ آج الحمدللہ پاکستان کے کالجز میں میڈیکل کالجز کا ایک نام ہے، اور ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے جس طریقے سے تمام فیکلٹی، ہیڈ آف ڈپارٹمنٹس، ڈینز مل کے KMU مل کے کام کر رہا ہے، اور ایک کلیکٹیو ایفرٹ سے اس کو انشاءاللہ آگے بڑھا رہا ہے۔ تو زندگی میں بھی ایسے ہی کلیکٹیو ایفرٹ سے اگر ہم ہر چیز کو کھڑا کریں تو پھر ہمارا کوئی بھی ادارہ بھی عظیم ادارہ بن سکتا ہے، اور ہمارا ملک بھی انشاءاللہ ایک عظیم ملک بن سکتا ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔